अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं जी भेजा फ्राई। बिल्कुल भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ और न्यूज़ लेकर हम हाजिर हो गए हैं। और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम जी आगे बढ़ें और चलें न्यूज़ की तरफ। बिल्कुल। और सबसे पहली न्यूज़ जी हमारे पास है आसिफ अली जरदारी साहब, जो कि हमारे प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। उनको लेकर आसिफ अली जरदारी साहब ने मुलाकात की है, विजिट किया है चौधरी शुजात हुसैन, जो कि पीएमएलक्यू के हेड हैं, उनको। और दोनों में ये बातचीत हुई है कि जी असेंबलीज अगर डिसॉल्व की जाती हैं, इमरान खान की तरफ से अगर असेंबलीज तोड़ दी जाती हैं, पंजाब की भी और उसके साथ साथ केपी के यानी कि खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलीज अगर तोड़ देते हैं, जो कि इमरान खान साहब की जहाँ पे हुकूमत है या जहाँ उनकी पार्टी की हुकूमत है, तो क्या किया जाएगा और किस तरह से आगे काम होगा। साथ साथ चौधरी शुजात हुसैन का ये भी कहना है कि जी अभी फिलहाल इलेक्शन होते हुए नजर नहीं आ रहे, और उनका यही ख्याल है कि जो गवर्नमेंट इस वक्त मौजूद है वो अपना टाइम पूरा करे और उसके बाद ही इलेक्शन की तरफ जो है जाना चाहिए। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बता दें कि जी इमरान खान साहब का कहना ये है कि हमारे लोग अभी असेंबलियां जो है वो डिसॉल्व होने से घबरा रहे हैं, यानी कि असेंबली तोड़ने के बाद से इमरान खान साहब का कहना है कि उनके साथी यानी कि पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग फिलहाल घबरा रहे हैं। अगर उन्हें ये कहा जाए कि जी असेंबलीज आपने जो है वो तोड़ देनी है और आपने या रिजाइन कर देना है और उसके बाद ताकि इलेक्शन की तरफ जाने की कोशिश की जाए, इससे पीटीआई के लोग परेशान हो रहे हैं। इसके अलावा जी साथ साथ हमें ये भी पता लगा है कि आप जैसा कि जानते हैं अयाज सादिक साहब, जो कि पीएमएलएन के मेंबर हैं। अयाज सादिक साहब जी ये वही हैं जिन्होंने एक बार कहा था, जब इंडियन पायलट आ गया था तो उन्होंने कहा था टांगे कांप रही हैं और पता नहीं क्या हो रहा है और पायलट को छोड़ दो, नहीं तो मोदी जी अटैक कर देंगे रात के 9 बजे। मेरे ख्याल है रात के 9 बजे तक तो मेरा नहीं ख्याल के अटैक हो रहा होगा इंडिया से, पहले ही होता अगर होता तो। और वैसे भी 9 बजे ये कौन सा टाइम बता रहे थे, लेकिन खैर वो तो बात हो गई पुरानी। और नई बात अब इन्होंने ये की है कि इनका कहना है कि जी नेक्स्ट मंथ यानी कि जनवरी के शुरू में नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। अब देखते हैं कि ये खबर जो है वो कहाँ तक सही साबित होती है अयाज सादिक साहब की। लेकिन इसके साथ साथ जी उन्होंने ये भी कहा कि जी वो वापस आ जाएंगे और उसके बाद इलेक्शंस जब होंगे तो इलेक्शंस में भी हिस्सा लेंगे, अपनी पॉलिटिकल पार्टी को भी रन करेंगे नवाज शरीफ साहब। लेकिन ये खबरें तो पहले भी बहुत बार आ चुकी हैं कि नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, मगर अभी तक आए नहीं। मेरा ख्याल है पैदल आ रहे हैं, अगर पैदल भी आएंगे तब भी मेरा ख्याल है जनवरी तक तो पहुंच ही जाएंगे लंदन से। लेकिन देखते हैं आते हैं या नहीं। इसके साथ साथ जी इलेक्शन कमीशन के जो चेयरमैन हैं आजकल, जी हाँ, उनका कहना ये है कि जी 6 महीने तक इलेक्शंस नहीं हो सकते, क्योंकि 6 मंथ्स उनको चाहिए जिसमें कि मर्दमशुमारी हो, यानी कि ये पता लगे कि कितने लोग हैं कंट्री के अंदर जो कि वोट डाल सकते हैं। और वो वोटिंग लिस्ट बनाने के लिए उनको 6 मंथ्स दरकार है। ये बात की है जी इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन साहब ने। और उनका ये कहना है कि जी 6 मंथ्स के लिए तो आप लोग भूल ही जाइए कि किसी किस्म का कोई इलेक्शन होने जा रहा है। साथ साथ जी हमारे जो आजकल फाइनेंस के मिनिस्टर हैं यानी कि इसाक डार साहब, उन्होंने मुलाकात की है आरिफ अलवी साहब से, जो कि प्रेसिडेंट हैं। हम आपको पहले भी आरिफ अलवी साहब के वो डेंटिस्ट तो है ही, लेकिन हमने आपको आरिफ अलवी साहब की वीडियो भी दिखाई थी। बिल्कुल जी, इनसे मुलाकात की है जी फाइनेंस मिनिस्टर जो आजकल हैं इसाक डार साहब, उन्होंने। और इसाक डार साहब और दोनों ने मिलकर बात की है, और प्रेसिडेंट साहब ने और इसाक डार साहब ने। और उसमें ये भी बात की गई है कि जी जो इलेक्शंस हैं वो किस तरह से किए जाए। साथ साथ ये भी बात की गई है कि शाम के 6 बजे से पूरी कंट्री में मार्केट्स बंद कर दी जाए। जी हाँ, शाम के 6 बजे जो है पूरी कंट्री, पूरे पाकिस्तान में जितनी मार्केट्स हैं उनको बंद करने की बात भी की जा रही है। उसका रीजन ये बताया जा रहा है कि जी हमारे पास ऑयल नहीं है, हमारे पास पैसे नहीं है जिससे कि हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सके लोगों को। और इस वजह से वो ये चाह रहे हैं कि जी जब तक सूरज रहेगा तेरा नाम रहेगा, नहीं ये वाला नारा नहीं, तो जब तक जी चांद सूरज रहेगा इनका नाम रहेगा। और अभी ये चाह रहे हैं
कि जब तक सूरज रहेगा तब तक ही शॉप्स ओपन रहेंगी, और जैसे ही सूरज यानी कि मगरिब हो जाएगी, सूरज डूब जाएगा, तो उसके साथ ही दुकानें जी बंद हो जाएंगी और सारी मार्केट्स को बंद कर दिया जाएगा शाम के 6 बजे। लेकिन अभी बातचीत हो रही है, अब देखते हैं इसके ऊपर अमल होता है कि नहीं। मगर ये जरूर है कि इसके ऊपर हंगामा जरूर होगा, अमल होगा नहीं होगा वो बात की बात है। लेकिन जितने भी बिजनेस कम्युनिटी है, जिन जिन की शॉप्स हैं, जिन जिन की दुकानें हैं, जो लोग जाहिर है मार्केट में काम करते हैं, चाहे वो डेली वेजेस पर हो, चाहे उनकी अपनी शॉप्स हो, वो जरूर इस पे प्रोटेस्ट करेंगे अगर गवर्नमेंट ने कोई इस किस्म का डिसीजन लेने की कोशिश भी की कि वो मार्केट्स को बंद कर दें। साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि जी इसाक डार साहब का कहना है कि जी पाकिस्तान की जो मौजूदा इकोनॉमी की हालत है वो सारी की सारी जी रिजल्ट है किसका भला, जी यूक्रेन और रशिया वॉर की वजह से हैं। अच्छा, लेकिन सर जब यूक्रेन और रशिया की वॉर नहीं हो रही थी, पैसा तो हम तब भी सारी कंट्रीज से मांग रहे थे, पूरी दुनिया से मांग रहे थे। पहले नवाज शरीफ साहब मांग रहे थे, उससे पहले जरदारी साहब मांग रहे थे, उससे पहले जो भी गवर्नमेंट थी वो मांग रही थी, और अब इमरान खान साहब मांग रहे थे। और जब यूक्रेन और रशिया की वॉर खत्म हो जाएगी उसके बाद आप कौन सा चूरन खिलाएंगे, ये अभी से सोच के रखिए। इसलिए कि वो जंग कभी ना कभी खत्म हो ही जाती है, तो ये भी खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर आपने इकोनॉमी पे काम किया ही ना हो तो फिर उसका इल्जाम आप दूसरों पे तो ना ही डालें तो अच्छा है। साथ साथ हम आपको ये भी बताते चले कि जी इसाक डार साहब ने जो है मीटिंग्स की हैं अम्बेसडर्स के साथ, यानी कि चाइनीज अम्बेसडर से मिले हैं, यूके के अम्बेसडर से मिले हैं, इसके साथ साथ जी वो मिले हैं उनसे भी, अमेरिकन अम्बेसडर से भी मुलाकात की है। ये देखिए मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ। लेकिन ये मीटिंग सारी उन्होंने अलग अलग की है, मतलब तीनों को एक साथ नहीं बुला लिया, वो अच्छा नहीं लगता ना सबको बिठा के, तो फिर आगे से कहो जी पैसे दे दो, फ्लड आया हुआ है। तो इसलिए उन्होंने ये किया कि सबसे अलग अलग मीटिंग की है और अलग अलग ले जाके सबको बताया कि जी इतना फ्लड आ गया है, इतना फ्लड आ गया है, इतना इतना पानी अभी तक है हमारे इलाकों में, आप जाके देख लीजिए सर अगर आप में हिम्मत है तो। और हमें जी ज्यादा कुछ नहीं, सिर्फ 16 बिलियन डॉलर की जरूरत है, बाकी हम बंदोबस्त कर लेंगे। तो उसके बाद जवाब में तीनों अम्बेसडर्स ने, चाइनीज अम्बेसडर ने, अमेरिकन अम्बेसडर ने और यूके के अम्बेसडर ने कहा है कि तसल्ली रखो, हम तुम्हारी मदद करेंगे। अब देखते हैं कि वो मदद करते हैं या नहीं करते, लेकिन कर ही देंगे, क्योंकि हमेशा से पाकिस्तान की मदद काफिरों ने की है। लेकिन यहाँ पर मुझे ये सवाल पूछना है इसाक डार साहब से और गवर्नमेंट से कि ये तो सही है कि आपने यूके एम्बेसडर, अमेरिकन एम्बेसडर और चाइनीज एम्बेसडर को बुलाकर, चूरन चटाकर, टोपी पहनाकर, मतलब अच्छे से बात करके, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि उनसे पैसे तो मांग लिए आपने और उन्होंने कह भी दिया, क्योंकि ये लोग दिल के बड़े अच्छे होते हैं, तो इन्होंने आपके रोने धोने सुनकर उन्होंने कह दिया कि हाँ जी हम फंड भी कर देंगे। लेकिन यहाँ पर ये सारे ओआईसी वाले किधर हैं? कोई इस्लामिक कंट्री नजर नहीं आ रही। मतलब इजिप्ट हो गया, मतलब ये कि यूएई हो गया, मतलब ये कि सऊदी अरब हो गया, और कितनी ही इस्लामिक कंट्री है, कतर, कुवैत, पता नहीं कौन कौन, इतने इतने जो है दिरहम और रियाल और क्या क्या उनके पास है, और डॉलर्स हैं, तेल के कुएं उनके पास हैं, तो वो हमें नजर नहीं आए। आपने उनमें से किसी एम्बेसडर से मुलाकात करनी जरूरी नहीं समझी, उनसे भी मुलाकात कर लीजिए, क्या पता हो आप उनको भी बुला के बिठाएं और उनसे बातचीत करेंगे तो वो भी कुछ पैसे डीले कर दें। लेकिन हमेशा से यही होता आया है कि सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जो काफिर कंट्रीज हैं वहां आप जाते हैं, कभी आप यूके पहुंच जाते हैं, कभी आप अमेरिका पहुंच जाते हैं, कभी आप कनाडा पहुंच जाते हैं, कभी आप चाइना पहुंच जाते हैं। लेकिन ये इस्लामिक कंट्रीज और ये ओआईसी जो बना रखी है आपने खामा खाई की एक, जिसे कहना चाहिए, और उसके सबके सरदार हम बने होते हैं कि जी पाकिस्तान ओआईसी को लीड कर रहा है, देखा तो है ना, हेड़ा बीड़ू। तो तो वो उनसे आप पैसे क्यों नहीं मांगते भाई? उनसे भी मांगिए ना, मतलब एक जैसा सलूक, इस्लाम ने कहा है सबके साथ एक जैसा सलूक करो, तो फिर सबसे मांगिए ना। ये बेचारे सिर्फ काफिरों का पीछा क्यों पकड़ रखा है? लेकिन खैर उनकी भी एक रीजन होगी, और वो ये कि जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, अब ये देखिए एक प्याला चाय, एक गरम चाय की प्याली हो, मेरे ख्याल है खान साहब ये गाने वाले होंगे। लेकिन अब वो दोनों बैठ के, आपने देखा है कि वो जो बैठे हैं मेरे ख्याल यूएई के हैं या किसी ना किसी अरब कंट्री के, इसलिए उनका हुलिया तो मुझे यही बता रहा है, तो वो चाय का कप कैसे देख रहे हैं, उनकी समझ में नहीं आ रहा कि चाय का कप मेरे लिए है या ये इमरान खान के लिए है।
لیکن خان صاحب نے بھی ایسے ایسے کارنامے کیے تھے نا کہ اس وجہ سے بھی مجھے لگتا ہے کہ وہ لوگ آ نہیں رہے ہیں جو اسلامک کنٹریز کے ہیں، اور نہ ہی ہمیں پیسے دے رہے ہیں. خیر میں یہاں سے چلتی ہوں ایک ویڈیو کی طرف، اس لیے کہ فضول کی باتیں کرنے کی تو مجھے عادت ہے نہیں، اور نہ ہی میں آپ لوگوں کا ٹائم ضائع کرنے والی ہوں. تو اس لیے میں ایک ویڈیو دکھاتی ہوں آپ کو، پھر بات کرتے ہیں. بہت اسٹرانگ پیغام صدر صاحب کو دیا گیا ہے، اور صدر صاحب کے ذریعے عمران خان کو، اور کچھ منسٹرز ہیں جو کہ تعلقات رکھتے ہیں، ان کے ہینڈلرز ہیں، ان کو بھی کہہ دیا گیا ہے کہ اب اگر کسی نے بات کی فضول، تو جو حشر ہم نے کیا ہے سواتی صاحب کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ، وہ پھر کوئی نہیں بچے گا. اگر خان بھی کرتا ہے تو نہیں چھوڑیں گے ہم نے اپنی فوج کو پروٹیکٹ کرنا ہے، اور ہم نے کسی کو اجازت نہیں دینی کہ وہ یہ کس قسم کی حرکت کریں. اور ایف آئی آر کاٹنا تو ایک سیکنڈ میں کٹ جاتا ہے، وہ تو گورنمنٹ کو پتہ بھی نہیں چلتا، تو ایف آئی آر کٹوا لیتے ہیں لوگ. جب ایف آئی آر کٹوا لیتے ہیں تو ایک فون کال جاتی ہے اور وہ ایس ایچ او جا کے اٹھا کے لے جاتا ہے. آئی تھنک یہ جو نئی قیادت ہے ان کی دو باتیں ان میں آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں. ایک یہ کہ کسی قسم کی مداخلت سے وہ دور رہیں گے. سیاست یہ اس جماعت وہ جماعت، اس ہائیبریڈ یہ کرو وہ کرو، گورنمنٹ چینج نہیں کریں گے. ٹھیک. دوسری چیز وہ یہ کہ اب اگر ٹرولنگ ہوئی نا کسی چیف کی یا کسی اور افسر کی، تو سختی کے ساتھ نپٹا جائے گا، اور یہ دیکھا نہیں جائے گا کہ عمران خان ہے یا عظما ہے یا نجم سیٹھی ہے یا کوئی اور ہے. ٹھیک. اور لیسن ول بی لرنڈ، بیکاز یہ فوج کہہ رہی ہے، یہ قیادت کہہ رہی ہے ہم صاف ہو گئے، ہم نے فارغ کر دیا اور سب چلے گئے ہیں. وہ اب ہم پیچھے ہٹنا چاہ رہے ہیں، ہمیں رکاوٹ نہ، اب ہم خود احساس کر رہے ہیں. اور اب آپ جی یہ تھے نجم سیٹھی صاحب، اور یہ بتا رہے تھے کہ جو نئی آرمی کی قیادت آئی ہے، یعنی کہ نئے آرمی چیف آئے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جی اب بالکل ٹرولنگ نہیں ہوگی. تو بالکل نہیں ہوگی سر، اور اگر کسی نے کچھ کہا تو پھر آپ کو پتا ہے نا کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ تو پہلے بھی ہوتا تھا سر، ابھی بھی ہوتا ہے، ہو جایا کرے گا. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ ضیاء الحق کے زمانے میں لوگ چپ نہیں کرے، اب تو لوگ اور بھی زیادہ جو ہے بات کرتے ہیں. باجوہ صاحب کے زمانے میں کہا گیا کہ جی پہلے کا 2 سال کی سزا ہوگی اور 2 لاکھ جرمانہ ہوگا، پھر کہا گیا جی 5 سال کی سزا ہو جائے گی، 5 لاکھ جرمانہ ہو جائے گا، لوگ پھر بھی بولتے گئے. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اس طرح سے بات کرنے سے، یہ کہہ دینے سے کہ جی ہم ٹھیک ہو گئے ہیں اور اب کچھ نہیں ہوگا، اب ہم کسی قسم کا انٹرفیئر نہیں کریں گے پالیٹکس میں، اپنے کام سے کام رکھیں گے تو ہمیں کچھ کہا نہ جائے، ایسا نہیں ہوگا سر. اس کے لیے سب سے پہلے اسٹیبلشمنٹ کو یا فوج کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، تب جا کے لوگ چپ کریں گے. ورنہ سر اب لوگ نہیں چپ کرتے، اب سر بولتے رہتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، میں تو کچھ بھی نہیں کہتی سر، میں تو ایک ورڈ بھی نہیں کہتی، میں تو توبہ توبہ کرے، میں تو کچھ بات ہی نہیں کرتی ہوں. میں تو دوسروں کی بات بتا رہی ہوں کہ دوسرے لوگ جو بولتے رہتے ہیں نا، مطلب کچھ بھی بول رہے ہوتے ہیں، ہر بات میں جو ہے نا چڑ چڑ پڑ پڑ لگے ہوتے ہیں. وہ لوگوں کو جو ہے وہ عقل نہیں آنی ہے سر، وہ نہیں چپ کریں گے. اب یہی دیکھیے ایک اور بھی میرے پاس نیوز یہ آئی ہے کہ جی جو ہمارے آرمی چیف، یعنی پہلے جو آرمی چیف تھے ہمارے، وہ ہنستا ہوا نورانی چہرہ، وہ چھڑی لے کے بیٹھے تھے نا، کہاں گئے؟ یا پھر وہ عمران خان صاحب کو پیار بھری نظروں سے جو دیکھا کرتے تھے. بالکل بالکل جی، باجوہ صاحب کی میں بات کر رہی ہوں. تو جی باجوہ صاحب کے پاس جو ہے وہ لاہور میں کہا یہ جا رہا ہے کہ 90 ایکڑ زمین ہے، اور یہ باجوہ صاحب کو ملی، اب اس کو ڈی ایچ اے میں جو ہے شامل کیا جا رہا ہے. یعنی کہ جو ڈی ایچ اے آپ کو پتہ نہیں، ڈی ایچ اے کے پلاٹ، کارنر کے پلاٹ، جی. تو بالکل 90 ایکڑ زمین جو باجوہ صاحب کی ہے، اس کو ڈی ایچ اے میں شامل کرنے کی بات کی جا رہی ہے. ساتھ ساتھ اتنی ہی زمین جو ہے آصف غفور صاحب کے پاس بھی ہے لاہور میں، اور اس کو بھی ڈی ایچ اے، یعنی سر پورے کنٹری کو آپ نے ڈی ایچ اے بنا دینا. مجھے لگتا ہے یہ کوئی ڈی ایچ اے والا پورشن تھا جو انگریزوں نے جو ہے وہ 1947 میں پاکستان کو دے دیا، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ ڈی ایچ اے کا ایریا ہے، یہاں پہ پاکستان بنانا ہے تو بنا لو. اس لیے کہ سر ہر جگہ تو آپ نے ڈی ایچ اے بنا دیا ہے، عام لوگوں کے رہنے کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں چھوڑی، ہر جگہ پہ بس فوجی ہی رہیں گے. لیکن یہ میں نہیں کہہ رہی سر، یہ کسی نے بولے، میں تو لکھ کے لائی ہوں. یہ دیکھیں سر، میں نے کچھ نہیں کہا، یہ پتہ نہیں کسی نے بولا تھا تو میں نے کہا کہ چلو خیر. ساتھ ساتھ جی کشمیر کی بات بھی بار بار کی جا رہی ہے آرمی چیف کی طرف سے، اور کہا گیا کہ جی ہم جو ہے اپنی زمین کی حفاظت کریں گے، اپنی یہ ساری باتیں انہوں نے کی نا، سارا بھاشن آپ لوگوں کو معلوم ہی ہے. تو انہوں نے جی یہ بات بھی پاکستان میں بہت کی جاتی ہے کہ کشمیر کے اوپر انڈین آرمی نے جو ہے وہ قبضہ کر رکھا ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن مجھے یہ پوچھنا تھا، یہ محمد بن قاسم کیا وزٹ ویزا لے کر سندھ میں آیا تھا؟ یہ اگر کسی کو پتا ہے تو پلیز مجھے بتا دیجیے، اس لیے کہ میں نے یہ کہیں سنا نہیں ہے کہ محمد بن قاسم جب آیا تھا
اور سندھ میں جب گھسا تھا وہ آ کر اور اس نے قبضے کیے تھے زمینوں پہ اور لوگوں پہ، تو کیا اس کو وزٹ ویزا ملا تھا یا میرا خیال ہے میں دوسری ویڈیو کی طرف چلتی ہوں، آپ لوگ بھی نا پتہ نہیں، خیر چھوڑیے، دوسری ویڈیو دیکھتے ہیں۔ اگر شہباز شریف حکومت 5 نومبر تو لے کے 5 دسمبر تک نہ ختم ہوئے، ہاں میں زندہ ہویا تو آنے میرا گریبان پکڑیو، گریبان گریبان گریبان، اگر مر گیا تو میری جڑی قبر اسی اس تے آن کے اٹا مارے، اٹا مارے۔ جی، یہ جو مولانا صاحب دعوے کر رہے تھے، یہ دعوے تو جھوٹے ثابت ہو گئے۔ اب مولانا صاحب یہ بتا دیجئے کہ اب آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے، مار دیا جائے کہ چھوڑ دیا جائے، بول تیرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ سوری میں نے آج گانا نہیں گانا تھا، لیکن میں گا نہیں رہی تھی، لیکن بس ویسے ہی۔ خیر، ہم چلتے ہیں جی اگلی نیوز کی طرف، اور جی وہ یہ ہے کہ ایک اور جی باجوہ صاحب کو عمران خان کے لوگ بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جنرل باجوہ کو باس کہہ کر پکارتے تھے۔ یہ بات جی بڑی مطلب دوسری پارٹیز جو ہیں، پیپلز پارٹی اور دوسری پارٹیز بڑا اچھال رہی ہیں، تو شاید وہ بھول گئی کہ جو یعنی یہ پارٹیز بھول گئی ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو بھی تو ڈیڈی کہا کرتے تھے اس ٹائم کے ڈکٹیٹر کو، تو اگر انہوں نے باس کہہ دیا تو ایسی کیا بات ہے، اور ویسے جھوٹ تو نہیں کہا، باس تو باس ہوتا ہے۔ اب چاہے عمران خان صاحب مانے یا نہ مانے، کہیں یا نہ کہیں، اور اگر کہہ دیتے تھے تو اچھی بات ہے، اپنی ہی جان خلاصی ہوتی ہے، اپنی ہی جان کی بچت ہوتی ہے اگر صحیح ٹائم پہ صحیح انسان کو باس بنا لیا جائے۔ ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی کچھ ٹائم پہلے چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ جی فلم ہچکی فلم دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ غریبوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے۔ مطلب یہ کہ اب پاکستان میں لوگوں کو فلم ہچکی دیکھنی پڑے گی، تب جا کے ان کو پتا چلے گا کہ غریبوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے۔ مطلب ویسے کسی کو معلوم نہیں ہے، شاید یہی کہنا چاہ رہے ہیں چیف جسٹس صاحب، مگر خیر دیکھ لیں گے جی۔ میں نے تو خیر ابھی تک نہیں دیکھی، آپ لوگوں نے اگر دیکھی ہو تو بتائیے گا، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہچکی مووی میں ہے کیا۔ مگر ساتھ ساتھ ہی ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ آصف علی زرداری صاحب نے ٹیلی فون پہ بات کی ہے نواز شریف صاحب سے، اور نواز شریف صاحب کے ساتھ بات کر کے انہوں نے مطلب ان کی خیریت پوچھی، اس کے علاوہ کئی چیزوں کے اوپر کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈسکشن ہوا ہے دونوں کا کہ کیا کیا جائے اور کس طرح سے ملک کو لے کر آگے بڑھا جائے۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہے کہ جی امریکی حکومت یعنی امریکن گورنمنٹ مشکل گھڑی میں پاکستان کے ساتھ ہے۔ یہ کہا ہے جی اس وقت کے یہاں کے امریکن امبیسڈر نے پاکستان سے کہ جی ہر گھڑی میں، تو گھڑی سنتے ہی خان صاحب کی گھڑی یاد آ جاتی ہے، اس لیے یہ گھڑی وڑی نہ ہی بولا کریں، کوئی اور ورڈ یوز کر لیں سر، یہ گھڑی سے ذرا ہم لوگ تھوڑے ٹچی ہو جاتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ جی اسحاق ڈار صاحب نے جو ہے چائنیز امبیسڈر سے بھی جو ہے میٹنگ کی ہے، اور خاص باتوں پہ بات کی ہے، خاص طور پہ پیسوں کے لیے کہ جی کچھ پیسے اور دے دیں تو بڑا اچھا ہوگا، واپس کر دیں گے، پچھلے بھی دے دیں گے، ایسی کیا بات ہے، کھا تھوڑی جائیں گے، ہم دے ہی دیتے ہیں، جب ہمارے اوپر بہت زیادہ پریشر ڈالا جائے تو ہم پیسے واپس کر دیتے ہیں، تھوڑے تھوڑے کر کے دے دیں گے، لیکن دے دیں گے، آئی ہوپ کہ اگلے 50 سے 60 سال میں وہ پیسہ ہم واپس کر دیں گے۔ اس کے علاوہ جی یہ تو خیر میں نے آپ کو بتا ہی دیا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب نے جو ہے وہ ساری اکانومی کا جو ملبہ ہے وہ ڈال دیا ہے یوکرائن اور رشیا وار پہ، لیکن اسحاق ڈار صاحب کے اپنے 5 بلین سے زائد اکاؤنٹ اور اس کے علاوہ 5 بینک اکاؤنٹس کو بحال کر دیا گیا ہے، اور نیب نے ان کو کلین چٹ دے دی ہے، یعنی کہ اسحاق ڈار صاحب کے اوپر بھی بہت سارے کرپشن کے کیسز موجود تھے، اسی وجہ سے ان کے گھر کو بھی سیل کر دیا گیا تھا، ان کے بینک اکاؤنٹس کو بھی سیل کر دیا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سب جانتے ہی ہیں کہ ان کے جو بہت سارے پیسے اور ان کی زمینیں جائیدادیں سب کچھ سیل ہو گیا تھا، بلکہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے دبئی میں نے ایک ٹاور بھی دیکھا ہے جو کہ ڈار ٹاور کے نام سے، وہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کا ہے، تو نیب نے جی ان کو کلین چٹ دے دی اور ان کی ساری چیزوں کے اوپر سے پابندی ہٹا دی ہے۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو جرنلز ہیں وہ بھی بلینئر ہیں، جو بزنس کمیونٹی ہے وہ بھی بلینئر ہے، یہاں پر بیوروکریٹس بھی بلینئر ہیں، یہاں پر بہت سے میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی بلینئر ہیں، لیکن اگر کوئی غریب ہے تو وہ ہے جی عام پبلک، جس کے پاس نہ تو کھانے کو ہے اور نہ ہی ہاؤس رینٹ دینے کے پیسے ہیں اور نہ ہی جینے کے لیے میڈیسن لینے کے پیسے ہیں، لیکن اس کے بارے میں کوئی بھی بات نہیں کر رہا ہے اور نہ ہی کسی کو اس کے بارے میں بات کرنا پسند ہے۔ یعنی کہ بینک اکاؤنٹس خالی ہونے سے مطلب یہ ہے کہ پاکستان
चलाने के लिए पैसे नहीं है। लेकिन ये जितने पॉलिटिशियंस हमें नजर आते हैं, जितने हमें आर्मी ऑफिसर्स नजर आते हैं, जितने हमारे रिटायर्ड जनरल्स नजर आते हैं, उन सबके पास, या पॉलिटिशियन हो चाहे हमारी मीडिया के भी बहुत से लोग, उन सबके पास जो है वो बिलियन रुपीस या बिलियन डॉलर्स हैं, बहुत, वो सबके सब बिलियनियर हैं। लेकिन आम पब्लिक बेचारी रो रही है, ख्वार हो रही है, खज्जल ख्वार हो रही है, जो पंजाबी में कहते हैं ना। और इसके जिम्मेदार हैं ये ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस, बहुत से मीडिया के लोग भी इसके जिम्मेदार हैं जो सही रिपोर्टिंग नहीं करते, और साथ साथ हमारे रिटायर्ड जनरल्स भी। सॉरी नहीं, बाजवा साहब के बारे में मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ। बाजवा साहब ऐसे छड़ी लेके बैठे हुए। खैर, मैं यहाँ से चलती हूँ, और इससे पहले कि मैं मजीद कोई बात करूँ, मैं यहाँ से चलती हूँ और आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। अब तो जी थोड़े दिन ही रह गए साल के, और अगला साल आएगा, और हमारी दुआ है कि आप सब लोग सेहतमंद रहें और खुश रहें। थैंक यू।